अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपके सामने सबसे पहले ख़बर रखते हैं कि इमरान ख़ान का आज 190 मिलियन एहतसाब अदालत में अडियाला जेल में केस था। उसकी समाअत के बाद जज साहब ने एक हुक्मनामा जारी किया है। हुक्मनामा क्या है, इसकी तफसील आपको बताते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें। इमरान ख़ान और उनकी अहलिया अदलिया, फ़ौज और आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ बयान दे सकते हैं और ना मीडिया उन्हें रिपोर्ट कर सकता है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को मुकदमे की समाअत के दौरान अदलिया, फ़ौज और आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ बयान देने से रोक दिया है। अदालत ने मीडिया पर भी ये पाबंदी आयद की है कि वो जेल ट्रायल के दौरान इमरान ख़ान और बुशरा बीबी का ऐसा कोई बयान नशर या शाये नहीं कर सकते। अच्छा जी, अब इसमें इसकी डिटेल ये है कि इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को मुकदमे की समाअत के दौरान रियासती इदारों और उनके हुकाम के ख़िलाफ़ बयान देने से रोक दिया है। अदालत ने दौरान ट्रायल कमरा अदालत में रियासती इदारों और उनके ऑफिशल्स के ख़िलाफ़ इशारतन बात करने से भी रोक दिया। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने बानी PTI और बुशरा बीबी को रियासती इदारों और उनके ऑफिशल्स के ख़िलाफ़ बयानबाजी से रोकते हुए हुक्मनामा जारी किया है, जिसमें यह भी कहा गया है कि मीडिया सियासी इश्तिआल अंगेज़ बयानिए जो रियासती इदारों और उनके ऑफिशल्स को टारगेट करते हैं वो शाये करने से गुरेज करें। एहतसाब अदालत ने अपने हुक्म में मज़ीद क्या कहा। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद ने फेयर ट्रायल से मुतालिक दरख्वास्त पर हुक्म जारी किया, जिसके मुताबिक इल्ज़ाम है कि बानी PTI ने अडियाला जेल में समाअत के दौरान मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू में रियासती इदारों की काबिल इज़्ज़त शख्सियत के ख़िलाफ़ सियासी इश्तिआल अंगेज़ मुतअस्सिबाना बयानात दिए। इसके अलावा अदलिया, फ़ौज और आर्मी चीफ़ के हवाले से बयानात अदालती डेकोरम में खलल डालने के मुतरादिफ हैं। ऐसे बयानात इंसाफ की फराहमी के अमल में भी रुकावट का सबब बनते हैं। इस दरख्वास्त में ये भी कहा गया है कि कोर्ट डेकोरम और फेयर ट्रायल के तकाज़ों का ख्याल रखना अदालत की ज़िम्मेदारी है। इस दरख्वास्त पर अदालती हुक्म में कहा गया है कि जेल हुकाम जेल में अदालत को ईद से पहले की पोजीशन पर बहाल करें और उसके साथ साथ रियासती इदारों और उनके ऑफिशल्स के हवाले से इशारे से भी मुल्ज़िमान सियासी इश्तिआल अंगेज़ मुतअस्सिबाना बयान नहीं देंगे। इस अदालती हुक्म में कहा गया है कि मीडिया अपनी रिपोर्टिंग को अदालती प्रोसीडिंग की हद तक महदूद रखेगा और ट्रायल की अदालती कार्रवाई के दरमियान दिए जाने वाले मुल्ज़िमान के बयानात मीडिया रिपोर्ट नहीं करेगा। इस अदालती हुक्म में यह भी कहा गया है कि प्रोसिक्यूशन मुल्ज़िमान और उनके वकला दौरान समाअत इश्तिआल अंगेज़ सियासी मुतअस्सिबाना बयान नहीं देंगे जो कोर्ट डेकोरम मजरूह करें। मेंबर्स और दूसरे वकला मुशीर जो कोर्ट में मौजूद होते हैं वो भी ऐसी बयानबाजी नहीं करेंगे। अदालत का कहना था कि ये ऑर्डर पैमरा गाइडलाइन के साथ मशरूत है, जिसके तहत ज़ेर इल्तवा केसेस पर बात करना ममनू है। पैमरा कोड ऑफ कंडक्ट के मुताबिक मुल्ज़िम का सियासी बयान लीगल रिपोर्टिंग में नहीं आता। अगली खबर है कि नस्ला टावर की ज़मीन नीलाम करके रकम मुतासरीन में तकसीम की जाए। सुप्रीम कोर्ट ने आज अपना हुक्मनामा जारी किया, जिसके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने नस्ला टावर की ज़मीन फ़रोख्त करके अलॉटीज़ को मुआवजा अदा करने का हुक्म दिया। अदालत ने अपने हुक्म में कहा है कि तमाम तर कानूनी तकाज़ों को पूरा करके ज़मीन की रकम मुतासरीन को फराहम की जाए। चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने अदालती हुक्म पर अमल दरामद करके रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश करने की हिदायत की है।
متاثرین کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ بلڈر عبدالقادر فوت ہو چکے ہیں، تاہم متاثرین کو معاوضہ نہیں مل سکا۔ ایڈوکیٹ شہاب سرکی نے کہا ہے کہ عدالت نے 44 متاثرین کو معاوضہ ادائیگی کا حکم دیا تھا۔ عدالت نے کہا ہے کہ نسلہ ٹاور کے متاثرین ملکیت کے دستاویزی ثبوت کے ساتھ حکام سے رابطہ کریں۔ عدالت نے متعلقہ حکام کو نسلہ ٹاور کے پلاٹ کی مارکیٹ ویلیو سے متعلق بھی رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی ہے۔ یاد رہے کہ یہ نسلہ ٹاور سپریم کورٹ کے حکم پر تجاوزات کے طور پر اس کو ہٹایا گیا تھا کہ یہ جو ہے نا صحیح جگہ پر نہیں بنا ہوا۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کی رہائی کے لیے ڈیل نہیں کرے گی، یہ یاسمین راشد صاحبہ نے کہا ہے۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے باہر پی ٹی آئی رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد کی میڈیا سے غیر رسمی گفتگو میں کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کے لیڈر رہائی کے لیے ڈیل کرتے ہیں، پی ٹی آئی ڈیل نہیں کرے گی۔ انہوں نے کہا، رانا ثناء اللہ ہمیں ڈیل کا مشورہ نہ دیں، اگر ہمیں ڈیل کرنی ہوتی تو اب تک ہم رہا ہو چکے ہوتے۔ ہمارا لیڈر رہائی کے لیے ڈیل نہیں کرے گا، اس کی یہی بات تو اچھی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم نے ڈیل کرنی ہوتی تو ہم 1 سال سے جیل نہ کاٹ رہے ہوتے۔ انہوں نے کہا کہ میری ضمانت کی درخواستوں پر پرازیکیوشن کارروائی نہیں ہونے دے رہی، کئی ماہ سے میری ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ نہیں ہو رہا۔ انہوں نے پی ٹی آئی کی خاتون کارکنوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ صنم جاوید اور عالیہ حمزہ نے پی ٹی آئی کو 4 چاند لگا دیے ہیں۔ صنم جاوید اور عالیہ حمزہ مزاحمت کی علامت بن گئی ہیں۔ جیل کی سختیاں صنم جاوید اور عالیہ حمزہ کا جذبہ کم نہیں کر سکیں۔ پی ٹی آئی رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا تھا کہ صنم جاوید آج بھی سرگودھا جیل سے مسکراتی ہوئی عدالت میں پیش ہوئیں۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو مخاطب کر کے کہا کہ مریم نواز آپ کو مبارک ہو، آپ پولیس میں بھرتی ہو گئی ہیں۔ اگر آپ بھرتی نہیں ہوئی تو پولیس کی یونیفارم پہننا جرم ہے۔ پولیس کی یونیفارم پہننے کی قانون میں سزا ہے۔ مریم نواز کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ قصور ویڈیو اسکینڈل میں لاہور ہائی کورٹ نے عمر قید پانے والے 2 ملزمان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے قصور ویڈیو اسکینڈل میں عمر قید کی سزا پانے والے 2 مجرمان کی اپیلوں کو منظور کرتے ہوئے انہیں رہا کرنے کا حکم دیا ہے۔ جسٹس شہرام سرور چودھری کی سربراہی میں ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے اپیلوں پر فیصلہ سنایا، جس کے دوران مجرموں کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ گواہوں کے بیانات اور میڈیکل رپورٹ میں تضاد ہے۔ مجرمان کے وکلاء کے مطابق مقدمے کے مدعی بیان دے چکے ہیں کہ یہ ان کے ملزم نہیں ہیں اور اسی بنا پر ملزمان کو بری کر دیا جانا چاہیے۔ واضح رہے کہ تھانہ گنڈا سنگھ پولیس نے کم سن بچوں کی پورنوگرافک فلمیں بنانے کے الزام میں 2015 میں یہ مقدمہ درج کیا تھا، جس کے بعد 2 سال تک چلنے والے مقدمات کے بعد انسداد دہشت گردی کی عدالت نے مرکزی ملزم حسیم عامر سمیت 3 افراد کو عمر قید اور جرمانے کی سزا سنائی تھی۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے اسپیکر بلوچستان اسمبلی عبدالخالق اچکزئی کو بحال کر دیا۔ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کا اسپیکر کی معطلی کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا ہے۔ پی بی 51 چمن کے 12 پولنگ اسٹیشنز پر دوبارہ پولنگ کا الیکشن کمیشن کا حکم بھی کالعدم قرار دے دیا گیا ہے۔ عدالت نے تمام امیدواروں کی رضامندی سے معاملہ دوبارہ الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا۔ سپریم کورٹ نے حکم دیا کہ الیکشن کمیشن تمام امیدواروں کو سن کر 10 روز میں فیصلہ کرے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔